सुननुल खुतबती, सुन्नतुन की जमा सुनन, खुतबे की सुन्नतें, यानी जो खुतबा दिया जाता है तो उस खुतबे में किन चीज़ों का ख्याल रखा जाए, उसमें जो सुन्नतें हैं तो उन सुन्नतों को यहाँ अलग अलग बयान किया गया है। सन्न या सुन्नु, सुन्नतन के माने हैं कोई तरीका बताना, कोई रास्ता बताना, लेकिन सुन्न के माने है मसनून होना, यानी बताया गया है। तो उसी से मजहूल आया मुजारे में तुसन्नु। तुसन्नु मुअन्नस का सीगा है, इसलिए कि अल अम्र की जमा उमूर, ये जमा मुकस्सर है। जमा मुकस्सर के लिए जो फेल लाया जाता है वाहिद मुअन्नस लाया जाता है। तुसन्नु अल उमूरुल आतियतु, जेल की बातें मसनून हैं, फिल खुतबती, खुतबे के अंदर। अल अव्वल अन यकून अल खतीबु ताहिरन मिन अल हदस वन नजासती, कि खतीब जो है, जो खुतबा देने वाला है, वो पाक हो मिनल हदसी वन नजासती, हदस से भी और नजासत से भी, यानी वो बावुजू हो और इसी तरीके से उसके कपड़ों में गंदगी न हो। मालूम हुआ अगर वो बेवुजू है तो खुतबा सही हो जाएगा, लेकिन उसमें जो सुन्नत है, जो सुन्नत तरीका है, वो सुन्नत तरीका छूट गया। अन यकून सातिरन लिऔरतिही, इसी तरीके से जिस तरीके से नमाज के लिए सतर का होना जरूरी है, लेकिन वहां शर्त है, यानी नमाज मुनअक्किद ही नहीं होगी, तो यहाँ खुतबे में सुन्नत है। यानी अगर कोई हिस्सा सतर का खुल गया, सतर के जो आज़ा हैं उनमें से कोई कपड़ा हट गया, तो इससे खुतबे पर फी नफ्सी ही कोई असर नहीं पड़ेगा। अन यकून सातिरन लिऔरतिही, कि उसने अपने सतर को छुपाया हो। तो औरह का तर्जमा उर्दू में सतर करते हैं और सातिर, सतरा का तर्जमा छुपाना करते हैं। अन यजलिसल खतीब अलल मिंबरी कब्ल शुरूइ फिल खुतबती, तीसरी बात यह है कि खतीब मिंबर पर बैठ जाए कब्ल शुरूइ फिल खुतबती, खुतबा शुरू करने से पहले, क्योंकि खुतबा खड़े खड़े दिया जाता है, लिहाजा खड़ा होने से पहले, खुतबे के लिए खड़ा होने से पहले सुन्नत ये भी है कि खतीब कुछ देर के लिए मिंबर पर तशरीफ रखे। अन युअज़्ज़ना बैन यदैल खतीब, और एक सुन्नत ये भी है कि खतीब के सामने अजान दी जाए, यानी अजान अगर मस्जिद के किसी और हिस्से में दे दी गई तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हाँ जो सुन्नत तरीका है वो छूट जाता है। अन यख्तुबा काइमन, और एक बात यह है कि खतीब खड़े होकर के खुतबा दे, यानी बैठ करके खुतबा न दे। अगर कभी उज़्र है, बीमार है, तो खुतबा तो सही हो जाएगा, लेकिन सुन्नत तरीका छूट गया। अन यब्दा अल खुतबता बिलहम्दिल्लाहि तआला, कि खुतबा शुरू करे अल्लाह तबारक व तआला की हम्द से, अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ से। अन युस्निया अलल्लाहि बिमा हुवा अहलुहु, और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला सन बयान करे। यानी खुतबे में जब शुरू में अल्लाह की हम्द बयान की, साथ साथ में अल्लाह ताला की तारीफ़ें भी बयान करे। अन यातिया बिशहादतैनि फिल खुतबती, इसी तरीके से खुतबे के अंदर जो दो गवाहियाँ हैं, यानी अल्लाह के वाहिद होने की, अल्लाह के अहद होने की, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के बंदे और रसूल होने की गवाही, जिनको हम शहादतैन कहते हैं, तो वो शहादतैन खुतबे में ले आए। यानी खुतबे के जब यूं ही शुरू करते हैं तो खतीब कहता है वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदह वनशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अन युसल्ली अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल खुतबा, इसी तरीके से खुतबे के अंदर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात व सलाम भेजे। अन यइज़न नास फिल खुतबती, इसी तरीके से खुतबे का एक जुज़ लोगों की नसीहत भी होनी चाहिए। वअज़ यइज़ु इज़तन के माने हैं नसीहत करना,
ان یعظ الناس کہ لوگوں کو نصیحت کرے فی الخطبتی خطبے کے اندر، ویذکرہم اور انہیں یاد دہانی کرے، یعنی دین کے جو مختلف احکام ہیں ان کے سلسلے میں ان کو یاد دہانی کرے، ان کی تذکیر کرے، وَيَقْرَأَ آیَةً مِّنَ الْقُرْآنِ عَلَى الْأَقَلِ اور کم سے کم قرآن کریم کی کوئی آیت بھی تلاوت کرے، قرآن کریم کی کوئی آیت ضرور لے آئے، ان یلقی خطبتین اور اسی طریقے سے 2 خطبے پڑھے، یعنی ایک خطبہ اگر کہیں سے جو ہے کسی نے چھوڑ دیا، فی نفسہ خطبہ تو ادا ہو گیا، لیکن جو مسنون ہے وہ یہی ہے کہ 2 خطبے پڑھے جائیں، وَيَفْصِلَ بَيْنَهُمَا بِالْجُلُوسِ الْخَفِيفِ اور دونوں کے درمیان ہلکی سی بیٹھک سے فاصلہ رکھے، ہلکی سی بیٹھک کے ذریعے سے فصل کرے، یعنی کہ ایک خطبہ جب مکمل کیا پھر ممبر پر بیٹھ جائے، پھر کھڑا ہو کر کے دوسرا خطبہ شروع کرے، ان یستعنف الخطبۃ الثانیۃ بالحمد للہ تعالی کہ دوسرا خطبہ بھی پھر سے اللہ کی حمد والثناء علیہ اور اس کی ثنا والصلاۃ علی النبی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے ذریعے سے دوسرے خطبے کی بھی شروعات کرے، اور دوسرے خطبے کا جو خاص طور پر جو جز ہو، ان یدعو فی الخطبۃ الثانیۃ للمؤمنین والمؤمنات ویستغفر لهم کہ دوسرے خطبے میں دعا مانگے اللہ سے ایمان والوں مردوں کے لیے، ایمان والی عورتوں کے لیے، ویستغفر لهم اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت مانگے، یعنی کہ ایمان والوں کا بھی خاص طور پر خیال رکھا جائے، ان تکون الخطبۃ بصوت جہوری اسی طریقے سے جو خطبہ ہو وہ خطبہ جہوری جہر سے بنا ہے، یعنی بلند آواز سے ہو، حتیٰ یتمکن القوم من سماعها اس طریقے سے آواز ہو، تمکن کے معنی امکان ہونا، ممکن ہونا، القوم قوم کے لیے، یعنی قوم کے لیے ممکن ہو من سماعها کہ وہ اس کو سنے، کیونکہ پہلے پہل مائک کا انتظام نہیں ہوتا تھا، تو آج کل مائک کا انتظام ہوتا ہے، لہٰذا اتنی بھی بلند آواز نہیں کرنی ہے کہ مائک کا سسٹم ہی خراب ہو جائے، بلکہ حالات کو دیکھتے ہوئے جہاں مائک سسٹم نہ ہو تو وہ وہاں پر اپنی آواز کو اور زیادہ بڑھایا جا سکتا ہے، لہٰذا خطیب کا جو خطبہ ہو وہ بلند آواز سے ہو کہ پورے جو لوگ ہوں وہ سن سکیں، ان یخفف الخطبۃ البتہ خطبہ زیادہ لمبا نہ ہو کہ لوگ اکتا جائیں، بلکہ خطبہ ہلکا ہو، حتیٰ تکون بقدر سورۃ من طوال المفصل اتنا لمبا ہو جتنی کی طوال مفصل، یعنی سورہ بروج کے بعد سے جو صورتیں آتی ہیں لم یکن تک، تو ان صورتوں کے بقدر جو وہ صورتیں ہیں ان صورتوں میں سے کسی ایک صورت کے برابر ہو، ان یخفف الخطبہ حتیٰ تکون بقدر صورت من طوال المفصل کہ خطبے کو مختصر کرے یہاں تک کہ اتنا ہو جتنی کہ طوال مفصل میں سے کوئی صورت ہے تو ان میں سے کوئی صورت، تو اس طرح کا خطبہ ہو